दोस्तों, बेंगलुरु में आइंदा माह 12 और 19 जुलाई को होने वाले वक्फ बचाओ दस्तूर बचाओ जलसों को मुलतवी किया गया है, पोस्टपोन किया गया है। ताहम 4 जुलाई बाद नमाज जुमा कर्नाटक भर में इंसानी जंजीर एहतजाज ह्यूमन चाइन प्रोटेस्ट किया जाएगा। कर्नाटक के अमीर शरीयत मौलाना सगीर अहमद रशादी की सदारत में बेंगलुरु की मस्जिद कादरिया में हुए ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के मशावरती इजलास में इस बात का ऐलान किया गया। इस मीटिंग में ये बात कही गई कि महकमे मौसमियात से हासिल हुई इत्तलात के मुताबिक जुलाई के दूसरे और तीसरे हफ्ते में बारिश के इम्कानात ज्यादा हैं, इसलिए 12 और 19 जुलाई के जलसों को मुलतवी करने का, पोस्टपोन करने का फैसला लिया गया है। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के तहत 12 जुलाई को कुद्दू साहब ईदगाह में खवातीन का इजलास आम तय पाया था। 19 जुलाई को बेंगलुरु के पैलेस ग्राउंड में इजलास आम तय पाया था। वक्फ बचाओ दस्तूर बचाओ के उन्वान के तहत ये जलसे मुनअक़द किए जा रहे थे। बेंगलुरु सिटी जामिया मस्जिद के खतीब व इमाम मौलाना मकसूद इमरान रशादी ने एमएस पाल्या में हुए खवातीन के इजलास के दौरान कादरिया मस्जिद में हुई मीटिंग की तफसीलात फराहम की और कहा कि जुलाई में होने वाले जलसों को मुलतवी किया गया है, जल्द ही नई तारीखों का ऐलान किया जाएगा। ताहम 4 जुलाई बाद नमाज जुमा रियासत भर में इंसानी जंजीर एहतजाज ह्यूमन चाइन प्रोटेस्ट किया जाएगा। जनूबी हिंद न्यूज रिपोर्ट। वक्फ बचाओ दस्तूर बचाओ तहरीक जो ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के परचम तले करना तय हुआ था, पूरे बेंगलुरु में ये सारी कार्रवाइयाँ हो रही हैं और इसी तरह पूरी रियासत में भी और पूरे मुल्क में भी माशाअल्लाह मुख्तलिफ जलसे हो रहे हैं। और हम बेंगलुरु में हज़रत अमीर शरीयत दामद बरकातुहू की कन्वीनरशिप में पैलेस ग्राउंड में 19 जुलाई को बहुत बड़ा प्रोग्राम मुनक़िद करने जा रहे थे, लेकिन महकमे मौसमियात के मशवरे के बाद तारीख़ को आगे करने के सिलसिले में मशवरा हुआ है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के अकाबिरीन से मशवरा करने के बाद अगली तारीख़ का इंशाअल्लाह ऐलान किया जाएगा। हमारी माओं के लिए भी और हमारे मर्दों के लिए भी हम उम्मीद करते हैं कि जिस तरह का जज्बा अब है, आइंदा भी जब कभी भी अकाबिरीन की तरफ से आवाज़ लगाई जाएगी उस वक्त अपने जज्बे के साथ वहाँ हाजिर होकर अपने ईमान का और इस्लाम का सबूत देंगे। 4 जुलाई को और 4 जुलाई को इंशाअल्लाह पूरी रियासत में ह्यूमन चाइन का ऐलान हुआ है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड रियासत कर्नाटक के कन्वीनर और तमाम बुजुर्गों की तरफ से, इसलिए मैं तमाम मसाजिद के ज़िम्मेदारों से, उलमा से, नौजवान कमेटियों से गुजारिश करना चाहूँगा 4 जुलाई को जुमे से फारिग होने के बाद अपनी अपनी मस्जिदों के पास ह्यूमन चाइन का इनेकाद करके उसकी वीडियो बनाकर सोशल मीडिया में शेयर करें और हुकूमत को बतलाएं कि हम इस काले कानून को पसंद नहीं करते, इसको वापस लेने का मुतालबा करते हैं। और हमारी रियासत बेंगलुरु में भी 19 तारीख को जो जुलाई है उस दिन तय किया गया था कि पैलेस ग्राउंड का जो मैदान है, अभी हम 2-4 दिन पहले पूरी टीम मिलकर वहां मुआयने के लिए पहुंची थी ताकि पहले देखें इंतजामात करने के सिलसिले में। तो उस दौरान हमारे मिनिस्टर विजिट जमीर अहमद खान साहब ने महकमे मौसमियात से रब्त करके वहां पूरे तफसीलात हासिल किए। ये 18, 19 या 20 या 17 तारीख में बारिश का क्या अंदेशा है, तो उस वक्त वहां से खबर ये आई कि ज्यादा बारिश होने का इम्कान है। तो इस वजह से उन्होंने कहा तहरीक के अंदर डेट आगे पीछे हो सकती है। तहरीक का मतलब ये नहीं है कि एक बड़ा जलसा करें जाके घर में सो जाए। तहरीक का मतलब ये है कि हम मुसलसल कुछ ना कुछ करते रहे, तो इसे जरा आगे कर दें। अगस्त के महीने में तो ज्यादा मुनासिब होगा। आज अमीर शरीयत दामद बरकातुहू के पास हमारे फैयाज शरीफ साहब और दूसरे अकाबिर उलमा जिसमें मुफ्ती इफ्तिखार अहमद साहब कासमी दामद बरकातुहू और जमात इस्लामी के माशाअल्लाह डॉक्टर मोहम्मद साहब बेलगामी साहब
اور دوسری ہماری جو جمعیت ہے مولانا عبدالرحیم رشیدی صاحب، اہل حدیث کے حضرت مولانا اعجاز صاحب ندوی، اور ملی کونسل کے سلیمان خان صاحب، اور ایسے ہی حضرت مولانا مفتی افتخار صاحب، سبوں نے مل کر اور بھی دوسرے جو علماء ہیں ان سے مشورہ کرنے کے بعد یہ فیصلہ لیا کہ چونکہ بارش ہو جائے تو ہمارا پروگرام اتنا بڑا کرنے کی ہم نے سوچی ہے اور تدبیریں کر رہے ہیں، کوششیں کر رہے ہیں کہیں لوگوں کو زیادہ تکلیف نہ ہو جائے آنے میں جانے میں، تو اس پروگرام کو ہم ذرا آگے کر دیتے ہیں۔ تو بعد میں ہمارے آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے اکابرین سے مشورہ کرنے کے بعد طے کیا جائے گا کہ یہ کن تاریخوں میں ہونا چاہیے۔ تو اس طرح ان کے مشورہ ملنے کے بعد ہم اس کی ایک حتمی تاریخ کا اعلان کریں گے۔ تو اس سے 2 دن قبل یا 3 دن قبل یا 1 ہفتہ ہمارے اکابرین سے مشورہ کرنے کے بعد خواتین کا بھی ایک بڑا اجلاس انشاءاللہ قادریہ میں کرنے کا ارادہ ہے۔ وہاں ہمارے گاؤں میں 1 لاکھ کے قریب خواتین جمع ہو کے یہاں سے لے کے وہاں تک جو ڈرون کیمرے کے ذریعے سے ریکارڈ کر کے انہوں نے مجھے ویڈیوز روانہ کیا تھا۔ اللہ ہدایت خیر دے حضرت مولانا عبید محفوظ رحمانی صاحب دعوت برکاتہم کو جمع سال عالم دین ہے اور سیکریٹری ہیں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے، انہوں نے بتایا کہ تھاٹے مارتا ہوا ہمارے ماؤں کا بہنوں کا سمندر، ماشاءاللہ ہم بھی امید نہیں کیے تھے کہ ہماری مائیں اتنی جذبے سے آئیں گے اور اپنے جذبے کے ذریعے وقت کی حفاظت کے لیے جہاں مرد کھڑے ہوں گے وہاں ہماری یہ مائیں بھی کھڑی ہوں گی، ہمیں پتہ بھی نہیں تھا۔ لیکن جب اعلان کیا گیا تو جہاں تک دیکھا جائے کوئی مرد نظر نہیں آ رہا ہے، بس ہماری خاتون ہی خاتون، ہماری مائیں ہی مائیں، ہماری بیٹیاں ہی بیٹیاں برقعے کے ساتھ باحجاب رہ کر ماشاءاللہ اس کالے قانون کو واپس لینے کے سلسلے میں احتجاج درج کروایا تھا۔ چونکہ بنگلور بھی ایک بڑا شہر ہے اور یہاں بھی لاکھوں ہماری بہنیں رہتی ہیں، بیٹیاں رہتی ہیں، تو آپ بھی اپنا یہ کام سمجھ کر اس کے لیے ضرور گاڑیوں میں آئیں، 2 ویلرز میں آئیں یا کاروں میں آئیں، اگر نہیں ہے تو آپ کہیں انشاءاللہ ہمارے حاجی صاحب بسس کا بھی انتظام کریں گے تاکہ پورے بسوں کے ذریعے ایک بڑا اور تیسری تحریک یہ ہے کہ آپ ہیومن چین بنائیں۔ ہیومن چین کا مطلب یہ ہے کہ ایک انسان دوسرے انسان کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے کر چین کی طرح ایک بنا کے احتجاج کریں۔ تو یہ بھی اس مرتبہ 4 تاریخ کو ہماری اس ریاست میں، جولائی کی 4 تاریخ کو پوری ریاست میں تمام مسجدوں کے سامنے اپنے اپنے طور پر 15 منٹ کے لیے ہیومن چین بنا کر اپنے ویڈیوز بنا کے فیس بک میں، ٹویٹر میں، یوٹیوب میں اور اسی طرح سوشل میڈیا کے جتنے پلیٹ فارمز ہو سکتے ہیں وہاں آپ اسے شیئر کریں اپنے علاقے میں۔ تو یہاں مرد احباب کے لیے یہ بتایا گیا کہ آپ احباب یہاں ماشاءاللہ اس کام کو انجام دیں۔ تو امید ہے کہ 4 تاریخ کو پوری ریاست میں یہ پورے جذبے کے ساتھ ہیومن چین کو کامیاب بنانے کی کوشش کریں گے۔